सलाम का खूबसूरत कलाम जब खुदा के खानदान वो मस्त रसूल की दावत देते हैं। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। आए मेरे साथ निकालिएगा याकूब रसूल का खत, उसका 5 बाब और उसकी हम 16 आयत से पढ़ेंगे। जी एक बंदे की आमीन आई जी। खुदावंद के कलाम में से देखेंगे, बस तुम आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो। आपस में एक दूसरे से चुगलियां करो। हेलो, खुदा का कलाम क्या कह रहा है? आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का और एक दूसरे के लिए ताकि शिफा पाओ। राष्ट्रवाद की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। अगेन मेरे पीछे पढ़ेंगे, राष्ट्रवाद की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। खुदावंद का कलाम पढ़ा जाना, सुना जाना, समझा जाना, कबूल किया जाना हम सबों के लिए भाई साहब। सब तशरीफ रखिएगा। मसीह में आप सबकी सलामती हो। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हेलो, किसकी दुआ से सब कुछ हो सकता है? अगेन सब बोलेंगे, किसकी दुआ से सब कुछ हो सकता है? बोलेंगे एक दूसरे को, मैं राष्ट्रवाद हूं। जिला नहीं वो शर्म खाएगा, क्योंकि जिस हर एक को अपने ज़मीर का पता आता है कि मैं राष्ट्रवाद है या नहीं है। चले अगेन एक दूसरे का हाथ मिलाकर बोले, राष्ट्रवाद की दुआ से सब कुछ हो सकता है। हालेलुया। ईमान रखती है। आज मैं आपके अंदर की क्वालिटी को आपके अंदर लेकर आऊंगा, सामने लेकर आऊंगा, ताकि हमें पता चल जाए कि राष्ट्रवाद की दुआ से सब कुछ हो सकता है। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। हेलो, एलिया हमारा हम तबीयत का मतलब, हेलो, 4 टंगा वाला, हेलो, कोई 10 हाथ, हेलो, कैसे हाथ थे? 2 हाथ, हालेलुया, 2 लता। हम तबीयत इंसान था। दुआ करता है तो क्या हो जाता है? आग नाज़िल हो जाती है। दुआ करता है बदल बंद कर देना, दुआ करता है बदल खुल जाते हैं। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। राष्ट्रवाद की दुआ से बहुत कुछ हो सकता है। सो आज का मज़मून भी यही है, राष्ट्रवाद बनो, राष्ट्रवाद बनो। मेरे अजीजों, दुआ तो सारी दुनिया करती है। आमीन। दुआ तो हर कोई करता है, चाहे वो डिफरेंट स्टाइल्स है, मुख्तलिफ देवता है, मुख्तलिफ उन्होंने अपने अपने मजहबी त्योहारों के हिसाब से, मजहब के हिसाब से हर एक ने अपना अपना खुदा अलग कर रखा है। दुआ सब करते हैं। आमीन। अय्यूब की किताब बयान करती है, जो औरत से पैदा हुआ है थोड़े दिनों का है। कितने दिनों का है? और दुख से भरा हुआ है। किससे भरा हुआ है? जो औरत से पैदा हुआ है वो थोड़े दिनों का है और दुख से भरा हुआ है। प्रॉब्लम, परेशानियां आती जाती रहती है। हेलो, प्रॉब्लम, परेशानियां, मुसीबतें आती जाती रहती है। और जो राष्ट्रवाद होते हैं, जो खुदा के साथ मुंसलिक होते हैं, जो खुदा के साथ चलते हैं, वो दुआ करते हैं। हेलो, वो दुआ करते हैं, वो दुआ करते हैं। और बहुत दफा हम दुआ नहीं करते। कोई मुश्किल आ जावे, मुसीबत आ जावे, तो खुदा की तरफ रुख
کر لیتے ہیں. ہم خدا کی طرف ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جی چلو بھائی ہون خدا دے کول جائیے, شفا حاصل کریے, تندرستی حاصل کریے, اور اس کے بعد جیسے ہی تبدیلی ہوتی ہے ہم دوبارہ سے خداوند کو اپنے سے الگ کر دیتے ہیں. دوبارہ سے خدا کو اپنی زندگی سے دور کرنا شروع کر دیتے ہیں. میرے عزیزوں, آج جو خوشخبری کی بات ہے, میں آج آپ کے سامنے جو خوشخبری سنانے کو ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ راست باز بن جائیں گے, اگر آپ خدا کے ساتھ وفادار ہو جائیں گے, تو آپ کی دعا سے بہت کچھ ہو سکتا ہے. آمین. بولے میری دعا سے بہت کچھ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. خدا نے کوئی خدا نے صرف راست باز بندیاں کو کیا, اوکے, راست باز کی دعا سے. ابھی میں بتاؤں گا گناہ گار کی دعا سنی نہیں جاتی. ہاں, گناہ گار کی ایک دعا سنی جاتی ہے, خدا مینوں معاف کر, خدا مینوں اس کے علاوہ تسی گناہ گار کو چلے جاؤ دعا کروان, تسی 36 بدروواں اپنے نال لے کے آؤ. آمین, ہلیلویا. وہ سر درد تو آپ کو ٹھیک کر دے گا, لیکن کمر دی درد وڈی بیماری تہاڈے نال چلی جائے گی, کیونکہ گناہ گار کی دعا سے کچھ نہیں ہو سکتا. آمین. اور آج ابھی سکھاؤں گا, آگے جا کے سکھاؤں گا. میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ راست باز کی زندگی کیسی ہونی چاہیے. بتائیں مجھے, راست باز کی زندگی کیسی ہونی چاہیے. سب راست باز بیٹھے, سب نے بولا ہم سب راست باز ہیں, تو پھر زندگی کیسی ہونی چاہیے. کوئی کہہ سکتا ہے میرے جیسی, اپنی ہر کوئی اپنا کہہ سکتا ہے کہ بھی میرے جیسی. بتائیں راست باز کی زندگی کیسی ہونی چاہیے. راہل آپ بتا دو جی, راست باز کی زندگی کیسی. آپ سب راست باز, آپ سب نے بولا یا تو خدا کے گھر میں بیٹھ کے آپ جھوٹ بولتے ہیں یا پھر آپ راست باز ہیں. آمین. اگر آپ راست باز ہیں تو مجھے بتائیں راست باز کی زندگی کیسی ہونی چاہیے. ویری گڈ, دعا کو ہونی چاہیے. اس کے علاوہ دعا, یس, فور ایلڈر شیرش کیسی ہونی چاہیے. سب سے محبت رکھنے والا, یس. ایسے ہی ڈفرنٹ مجھے آنسر چاہیے. خدا سے محبت رکھنے والا راست باز ہو سکتا ہے. جی مبشر صاحب, فرما برداری کرنے والا ہونا چاہیے, یس. اور خدا کے حکموں کو ماننے والا, جی, تابع داری کرنے والا, مشکل کام, روزہ رکھنے والا. جی انکل کیا کہہ رہے ہیں. خدا کے ساتھ چلنے والا, روزہ رکھنے والا. آمین. راست باز, روزہ رکھنا مشکل کام ہے. اوکے, دعا دے سارے کری جا رہے ہیں. دعا دے مطلب کی کیا ہے, ساری کری جا رہے ہیں. راست باز کی دعا سے بہت کچھ ہو سکتا ہے. اور راست باز کی زندگی وہ روزہ رکھنے والا ہو. ہلیلویا. مشکل کام ہے بہانے نہ بنے اسی. راست باز کی زندگی روزہ رکھنے والا ہو, دعا کرنے والا ہو, محبت والا ہو, اس کا دامن صاف. ہیلو, اس کا دامن راست باز کو کہتے ہیں. ہاتھ اٹھائیں گے, راست باز کون ہے. ہیلو, ویری گڈ. بڑے ہاتھ کٹ ہو گئے. ویری گڈ, گاڈ بلیس یو. خداوند آپ سب کو برکت دے. راست باز کی دعا سے بہت کچھ ہو سکتا ہے. پھر گناہ گار کی دعا نہ کی ہوں. میں آپ کو ایک اندھے کی طرف لے کر جانا چاہتا ہوں. جنم کے اندھے کو کون جانتا ہے. ہیلو, یوحنا کی انجیل 9 باب میں ہمیں اس کا ذکر ملتا ہے, اور سب نے اس کی سٹوری کے متعلق پڑھا ہوا ہے. اس کی سٹوری میں ساری ایکسپلین نہیں کروں گا. ہاں, اگر کسی نے سٹوری کے متعلق جاننا ہے, میں ہر وقت گھر ہوتا ہوں, یعنی 4 بجے کے بعد آپ میرے سے سن سکتے ہیں, کیونکہ ٹائم کم ہوتا ہے. بادشاہ تک بھی ہے, اس لیے میں 11 بجے میرے کلام کو شروع کروا دیا تھا. میرے عزیزو, جنم کا اندھا جو ہے ہم سب جانتے ہیں. خدا کے خادمین, خدا کے رسول کہتے ہیں خدا کس نے گناہ کیا کہ جنم کا اندھا ہوا. خدا کیا کہتا ہے آگے, کسی نے نہیں. یہ اس لیے جنم کا اندھا ہوا تاکہ خدا کا جلال اس کی زندگی سے کیا ہو. خدا کا جلال اس کی زندگی سے کیا ہو. آج خدا اپنے جلال کو آپ کی زندگی سے ظاہر کرنا چاہتا ہے. ہم اپنا آپ خدا کو نہیں سونپتے, ہم اپنے
इकरार करो। आमीन। या हर रोज इकट्ठे होवो एक दूसरे बंदे ने गुनाहों का इकरार करो कि भाई उन्हें ऐसी गलत काम कर लिया। हेलो, बात बड़ी समझने वाली है। हम 2 लोग इकट्ठे हो जाए, 4 लोग बैठ जाए, हम अपनी बातें करने की बजाय दूसरे लोगों की बातें, उनकी बुराई, उनकी बदी सामने रख देते हैं कि भाई ये फलां ऐसा है, फलां ऐसा है, फलां ऐसा है। लेकिन खुदा कहता है जो राष्ट्रवाद लोग होते हैं वो इकट्ठा होते हैं, जमा होते हैं और अपने गुनाहों का इकरार करते हैं कि आज मेरे से ये गुनाह हो गया, खुदा मुझे माफ कर। वो माफ करने की कुदरत रखते हैं। सब बोले वो माफ करने की कुदरत रखते हैं। आमीन। इस बात को हम सब जानते हैं, लेकिन फिर भी हम अपने अपने गुनाहों का इकरार, बल्कि हम तीजे चौथे पंजेवें बंदे की गल नूं ऐसी बैठ जावांगे और चुगलियां, अहमजोही और तरह तरह की बातें हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, जिसके वसीला से ना आपकी दुआ में असर रहता है, ना आपकी बात में असर रहता है, जिसकी वजह से आपका खुराना पीछे का पीछे जाता है। क्यों? क्योंकि आप खुदा ने किसी तरह का आपसे कोई बड़ा प्लान नहीं रखा। खुदा ने किसी तरह का आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी नहीं डाली। खुदा ने सिर्फ आपको कहा है रास्तबाज बन जाए, रास्तबाज बन जाए। मैं इस जन्म के अंदर के मुताबिक देख रहा था मेरे अजीजों, फकीर फरीसी कहते हैं, आपको पता है जन्म के अंधे को किस दिन शिफा हुई? कौन सा दिन था? क्या? सब्बत का दिन था। यस, सब्बत के दिन जन्म के अंदे को शिफा हो रही है। ते फकीर फरीसी जिरे सी नाम जिरे इलम रखने वाले सी, वो कहते थे ये गलत काम है और सब्बत के दिन गुनाहगार लोग मौजूदे या कोई काम गलत करते हैं। आमीन। आप पढ़िएगा इसको 9 बाब को, लिखा है उस अंधे से पूछते हैं तुम्हें तुझे किसने चंगा किया, तुझे कौन है जिसने तुझे ये शिफा बख्श दी? उसने कहा वो जोरावर है। वो क्या है? जोरावर है। वो कुदरत वाला है। उसने मट्टी को साना, मट्टी में थूका और मट्टी को साना, उसकी थूक में भी शिफा है। आमीन। हालेलुया। आज अगर थोक ही किसी ने छोड़ दिया तो क्या हो सकता है? जगह जगह रोड्स पे, हॉस्पिटल्स में और अहम जगहों पे लिखा है थूक फेंकना, थूक फेंकना। ते यीशु भी थूक चुकी है। हालेलुया। मट्टी में थूक फेंका, मट्टी को साना और कहाँ पे लगाई? और मैं ये स्टडी कर रहा था, होज भी दूर जे, होज मेरे नहीं जिथे अंधे शिफा दी जा रही है उस तो होज काफी दूर है। तो यीशु मसीह की कह रहे हैं जाके होज जो, हालेलुया, ईमान चेक करिएगा, ईमान चेक करिएगा, अंधे का ईमान चेक करिएगा। यीशु ने क्या, एक तो पहले थोड़ा गंदा काम ही है ना, थोकनू अखा दे ला देना मट्टी दे विच, फिर ऊपर से थोड़ी दूर है, काफी दूर है, कह रहे भी जाके होश से भी जाके तू धो ले। मेरे अजीजों, अगर आपका ईमान होगा तो आप शिफा पा जाएंगे। आमीन। ईमान पर बात कायम है। अगर ईमान नहीं है आप जो मर्जी कर ले आप बरकत नहीं पा सकते। मेरे अजीजों, बात ये हो रही थी, मैं जो इसी बात पर आपको लेकर आना चाह रहा हूं, जब उसको अदालत में आला इस्लाम के आलिमों के पास लेकर जाया गया तो कहा जा रहा है ये गुनाहगार इंसान है। यीशु के मुताबिक बात कही जा रही है, यीशु गुनाहगार इंसान है। आए मैं आपको एक हवाला 9 बाब भी होना, 9 बाब उसकी हम 31 आयत को देखते हैं। हम जानते हैं कि खुदा गुनाहगारों की नहीं सुनता, लेकिन अगर कोई खुदा पर प्रस्त हो और उसकी मर्जी पर चले तो वो उसकी सुनता है। आमीन। बात सुनिएगा प्लीज, अभी तो 5-10 मिनट हुए, बात सुनिएगा, बात सुनिएगा। खुदा के कलाम में लिखा हुआ है 31 आयत में, खुदा गुनाहगारों की नहीं सुनता, खुदा सिर्फ उनकी सुनता है जो उसके हुक्मों पर चलते हैं, जो खुदा की मर्जी को पूरा करते हैं। खुदा सिर्फ उनकी
سنتا ہے, خدا گناہگاروں کی نہیں سنتا. میرے عزیزو یہ بات اپنے ساتھ لے کے جائیے گا. خدا گناہگاروں کی نہیں سنتا. آپ 1 گھنٹہ دعا کر لیں, آپ 10 گھنٹے دعا کر لیں, اگر آپ کی زندگی راست باز نہیں ہے, اگر آپ کی زندگی میں بدی ہے, اگر آپ کی زندگی میں گندگی ہے, اگر آپ کی زندگی میں فریب ہے, اگر آپ کی زندگی میں لالچ ہے, اگر آپ کی زندگی میں عہد جوئی ہے, تو آپ کی دعا نہیں سنی جائے گی جب تک آپ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کریں گے. کیونکہ راست باز کی دعا سے سب کچھ ہو سکتا ہے, اور آپ کی دعا میں اثر ہونا چاہیے. اگر آپ کی دعا میں اثر نہیں, آپ کی بات کی ویلیو نہیں, تو میرے عزیزو آپ کا دعا کرنا بے فائدہ ہے. اس لیے کہا گیا کہ ایلیا بھی ہم طبیعت. میرے عزیزو یہ بات ہمارے ایمان کو انکریج کرنے کے لیے, ہمارے ایمان کو بڑھانے کے لیے یہ بات کہی گئی کہ ایلیا بھی ہم جیسا تھا. اگر ایلیا خدا سے منت کرتا کہ آگ برسے تو آگ برستی ہے. ایلیا کہتا ہے آسمان بند ہو جائے, آسمان بند ہو جاتا ہے. ایلیا کہتا ہے آسمان کھل جائے تو آسمان کھل جاتا ہے. تو پھر ہماری دعا میں اثر کیوں نہیں؟ کیونکہ ہم لوگ خدا کی مرضی پر نہیں چل رہے. ہم لوگ ہم لوگ خدا کی مرضی پر, ہم لوگ خدا کی مرضی پر, اور آپ لوگ میری مرضی پہ نہیں چل رہے. میرا رپلائی نہیں کر رہے, آپ لوگ میرا رپلائی نہیں کر رہے. میں اکثر کہتا ہوں روٹی کھانے کے لیے نوز کو کھولنا پڑتا ہے. کس کو کھولنا پڑتا ہے؟ تو روحانی روٹی کھانے واسطے کھولنا پڑے گا. آمین. روحانی روٹی کھانے کے لیے منہ. اور اگر آپ روٹی کو ایسے ہی نگل جاؤ گے, مزہ آئے گا؟ چباؤ گے, کھاؤ گے, دیکھا زمین اچھی ہے. آمین. تو پلیز ان الفاظوں کو میں کوئی مشکل سوال نہیں پوچھ رہا, میں جو بولتا ہوں اسی چیز کو ریپیٹ کرواتا ہوں تاکہ مجھے پتا چلے تسی سن لیں. کس کی مرضی پر چلنا ہے؟ کس کی مرضی پر چلنا ہے؟ خدا کی مرضی پر چلنا ہے. میرے عزیزو اسی کی 29 آیت کو دیکھیں, 9 باب کی 29 آیت کو, تو وہاں پر ہمیں ملتا ہے میرے عزیزو خوب لکھا ہوا ہے, لکھا ہے ہم جانتے ہیں کہ خدا نے موسیٰ کے ساتھ کلام کیا مگر اس شخص کو نہیں جانتے کہ کہاں کا ہے. یسوع کے متعلق کہا جا رہا ہے کیونکہ یسوع سبت کے دن کام کر رہا ہے, یسوع سبت کے دن معجزے دکھا رہا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس شخص کو نہیں جانتے, یہ شخص کہاں سے آیا ہے, یہ کدھر سے ہے, ہم اس سے واقف نہیں ہے. میرے عزیزو آج آپ بھی یسوع سے واقف نہیں ہیں. میں دعوے کے ساتھ آپ کو کہہ رہا ہوں آج آپ یسوع سے واقف نہیں ہیں. ہم دعا تو سب کر رہے ہیں, اب ہم دعا تو سب کر رہے ہیں, اگر واقف ہوں گے تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ کی دعا میں سننا ہوگا. ایلیا خدا سے واقف تھا, ہلیلویا. موسیٰ خدا سے کیا تھا؟ انبیاء اکبر, انبیاء اصغر خدا سے کیا تھے؟ مشکل دے وچ بھی پولس رسول کی کہنا ہے خداوند تیرا فضل ہی میرے لیے تے اج مشکل دے وچ ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ ہاں پولس بھی ہم جیسا ہم طبیعت انسان تھا. ہلیلویا. یسوع تو زیادہ کوڑے کھا لے, یسوع تو زیادہ مار کھا لے, نہیں ڈولا. آج ہم لوگ ڈول جاتے ہیں. میرے عزیزو خدا گناہگاروں کی دعا نہیں اپنے ساتھ لے کے جائے. یوحنا کی انجیل 9 باب 31 آیت لازمی روزانہ پڑھا کرو کہ خدا گناہگاروں کی کہ جنہ گناہگار ہوئے گا دعا نہیں کرے گا. یس, وہ صرف سب سے پہلے اپنی معافی مانگے گا. خدا مینوں معاف کر, میں گناہگار نہیں رہنا چاہتا, میں راست باز بننا چاہتا ہوں. اور میں چاہتا ہوں آج یہاں سے آپ سب راست باز بن کر لوٹیں. آمین. آپ کی زندگی میں پاکیزگی آ جائے, آپ کی زندگی میں روزہ آ جائے, آپ کی زندگی میں محبت آ جائے, اور آپ جب ایک دوسرے کے ساتھ ملے تو آپ کسی
कोई नहीं, ऐप कोई नहीं, बल्कि अपने अपने गुनाहों का इकरार करें कि फलां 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 मेरे से गुनाह हुआ, खुदा मैंने माफ करे। आमीन। और रास्तबाज कभी भी बात को उछालता, रास्तबाज कभी भी बदनामी नहीं करता। ये आम लोग, दूसरे लोग, गुनाहगार लोग होते हैं जो इधरों सुनी थी उधर, उधरों सुनी थी उधर। आमीन। हिजकिय्याह बादशाह को कौन जानता है? हेलो, शहरिश जानती है, कह रही है, मुंह से नहीं बोल रही। दूसरा सलातीन 20 बाब उसके पहले चैप्टर का मुताला करें तो हिजकिय्याह बादशाह के मुतालिक भी हमें पता चलता है। आमीन। परेशानी आ गई, मुसीबत आ गई, मुश्किल आ गई, तो दुआ की कर रहे हैं। हेलो, दुआ क्या कर रहे हैं? खुदा मैं तेरा रास्तबाज बन रहा हूँ। हेलो, खुदा मैं तेरा, खुदा को दुआ ये कर रहा, खुदा मैं तो तेरा मनने वाला हूँ, खुदा मैं तेरी मर्जी के मुताबिक चलने वाला हूँ। तो रास्तबाज की दुआ से क्या हुआ? हेलो, हिजकिय्याह बादशाह को क्या हुआ? कोई बताए मुझे जल्दी से। कितने वर्ष? 15 वर्ष उम्र बढ़ गई। रास्तबाज की दुआ से ये सब हो सकता है। आमीन। और ज़बूर 66 अगर हम उसकी 18 आयत का मुताला करें, ज़बूर 66 और उसकी 18 आयत, तो मेरे अजीजों वहां पर खूब लिखा है, अगर मैं भक्ति को अपने दिल में रखता तो खुदावंद मेरी ना सुनता। अगर भक्ति को मैं अपने दिल में रखता तो खुदावंद मेरी, बात बड़ी गौर वाली है, बात बड़ी समझने वाली है, समझने वाली बात है, बात समझने वाली है। अगर मेरे दिल में भक्ति होती, अगर मेरे दिल में गुनाह होता तो खुदावंद मेरी ना सुनता। और अगर आपकी जिंदगी में भक्ति है, अगर आपकी जिंदगी में गुनाह है, तो फिर खुदा आपकी भी नहीं सुनता। जाहिर सी बात है। आमीन। बड़ी दुआएं कराइयां मैं, बड़े लोगों को गई मैं बल्कि बहुत लोगों को चेक कर लिया, आराम नहीं आ। क्यों नहीं आराम आ रहा? बद्दी आपकी जिंदगी में है। आमीन। बद्दी मेरी जिंदगी में है। अगर मेरी नहीं सुनी जा रही, अगर खुदावंद मेरी नहीं सुन रहा, तो अपने आप को चेक करें। आमीन। अपने आप को चेक करें, क्योंकि मैं तो खुदा के कलाम को ये जानता हूँ, खुदा से ये वाकिफ हूँ कि रास्तबाज की दुआ से, कोई पास्टर के लिए, बिशप पॉल एंड कोई भी बंदा नहीं होना चाहिए, रास्तबाज होना चाहिए। आमीन। आमीन। हालेलुया, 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 हालेलुया। खुदा रास्तबाज की दुआ को सुनता है, खुदा रास्तबाज की दुआ को सुनता और उसकी दुआ को कबूल कर लेता है। हालेलुया। अगर मेरी जिंदगी में बदी होती तो मैं दुआ मेरी खुदा ना सुनता। मेरे दोस्तों, आपको पता है, लास्ट सुनिएगा, आपको पता है दुआ करने वाला जो रास्तबाज दुआ करता है उसको मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। आमीन। मैं इसके मुताबिक स्टडी कर रहा था, उसको आपके दुखों को अपने ऊपर लेना पड़ता या नहीं लेना पड़ता। मैं इसको स्टडी कर रहा था। अगर आपके अंदर अबलीस है तो अबलीस के साथ रास्तबाज ने लड़ना है। हेलो, अबलीस के साथ किसने लड़ना है? रास्तबाज। तो अगर आप ऐनी मुंह चुकिया जितने मर्जी को दुआ कराना, फिर मैं दुआई करानी है, मैंने दुआई करवानी है, तो ऐसा हो सकता है? हेलो, सबसे पहले उसकी जिंदगी को चेक कर। आमीन। जे मैं दुआई नहीं करता, जे मैं रास्तबाज ही नहीं आ, तो तानू की पता ताड़े पीछे की छड़ गया। हेलो, ताड़े पीछे की छड़ गया है या नहीं है? मैं बिलीव कर लिया, खुदा के मजमा में खड़ा मैं इसको स्टडी कर रहा था। अगर रास्तबाज शख्स है उससे दुआ करना है। आमीन। अगर क्योंकि खुदा का कलाम वाज़ेह तौर पर कह रहा है रास्तबाज की दुआ से सब कुछ हो सकता है। गुनाहगारों की वो नहीं सुनता, गुनाहगारों की वो नहीं सुनता। तो फिर हम क्यों अभी रात को मुझे कॉल आई, तो आज उन्होंने आना था लेकिन उनकी तबीयत काफी ज्यादा खराब है। कहते मैं बड़े को दुआ कराई है, मैं बड़े को दुआ कराई, आराम नहीं आ रहा है। मैंने मुंह चौक के फोन कर, मुझे पहले चेक तो करे मैं कैसा इंसान, क्या ख्याल। मैं ये इस कलाम को मैं सर्च कर रहा था, मैं इस कलाम पर जब मैं इस बात को देख रहा था तो खुदा हम कलाम हो रहा था कि भाई पहले चेक करना चाहिए। आमीन। अगर हमने किसी को कलाम के लिए बुलाना हो, कभी आप यहाँ पर आके कलाम सुनाए,
ہمیں سب سے پہلے اس کو چیک کرنا چاہیے کہ وہ جو کچھ ہم سے بولے گا ان کی زندگی میں ہے بھی یا نہیں ہے. ہلو، ہے بھی یا نہیں ہے؟ اگر میں گناہ گار، میں گندا انسان ہوں اور میں بولوں بھائی آپ نے سگریٹ نوشی نہیں کرنی، شراب نہیں پینی، تو مینوں تسی ایسے کردے ویکھو تو تسی میرے کو برکت پا سکتے ہو. افسوس اس شخص پر جس کے سبب سے ٹھوکر لگتی ہے. آمین. اور اگر آپ کسی کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں تو آپ نقصان اٹھاتے ہیں. راست باز کی دعا سے حالات چینج ہو جاتے ہیں. آمین. راست باز کی دعا سے نسلیں چینج ہو جاتی ہیں. راست باز کی دعا سے موت آگے بڑھ جاتی ہے. اس کی آواز شاید بدی نا، موت کی نہیں آگے رانے بندہ نے کہا بھی موت آ جانی ہے. دعا کی اور خدا کو اس کے وعدے یاد کروائے کہ خدا میں تو خود راست باز ہاں، 15 سال اگے وعدے کیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد راست باز کی دعا سے رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہیں. ہلیلویا، ہلیلویا. ہم نے راست باز بننا ہے. بولے ہم نے راست باز بننا ہے. ایک دعائی کے ساتھ ایک میں ڈاکٹر ینگ جو غیر مذہب کا تھا، غیر مذہب کا تھا ڈاکٹر ینگ جو، اور اس کی کتاب میں بھی لکھی گئی چوتھا رخ. اس کے بعد جب وہ خاتم بنا اس کے بعد پہلے وہ خدا کو نہیں مانتا تھا اور 18 سال کی عمر میں ڈاکٹروں نے جواب دیا. ڈاکٹروں نے کہ ایسے نہیں بچنا. ڈاکٹروں نے کہا اس نے نہیں بچنا. ایک مسیحی بچی بیت المقدس کو لیے اس کے گھر میں گئی، دعوت دی کہ بھی کلام نو پاٹ تو بچ جائے گا. غیر مذہب کا تھا، خدا کے یسوع سے نہ واقف تھا، نہیں جانتا تھا. بچی پر ظلم کیا، اس کو تھپڑ مارے، اس کو واپس بھیج دیا. نیکسٹ ڈے اگین بچی دوبارہ اسی بات کو لے کر گئی. بول تھا کہ بھئی 18 سال ینگ سا لڑکا ہے اور یہ وفات پانے کو ہے. دوبارہ سے وہ بچی اس کے پاس گئی، اس نے پھر سے اس کو دھکے دے کر اپنے گھر سے نکال دیا. تیسرے دن جب بچی دوبارہ اس کے پاس گئی تو میرے عزیزو بات سننے والی ہے، یہ ایمان کے لیے بڑھا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے راست باز کی دعا سے کیا ہو سکتا ہے. راست باز کی دعا سے کیا ہو سکتا ہے. میرے عزیزو جب تیسرے دن وہ بچی اس کے پاس گئی اور اس نے کہا چلو، اس نے کہا یہ بک تو مجھے پاس لے کر آتی ہے، میں روزانہ تجھے دھکے مار کر تجھے نکال دیتا ہوں، تو بار بار میرے پاس کیوں آ رہی ہے؟ اس نے کہا میرا ایمان یہ ہے کہ ینگجو بھائی اگر آپ پڑھو گے تو آپ آرام پا جاؤ گے. اس نے کہا چلو ٹھیک ہے. وہ لے لیتا ہے. جیسے ہی وہ اس لیتا ہے بائبل کو، متی دی انجیل پڑھنا شروع کر دیا. ابراہیم دا باپ، اسحاق دا باپ بند کر دیتا. اگلے دن کرنا ہے وہ بھائی میں انہاں دے ماں پیو جا کے کی کرنا ہے. اگلے دن وہ بچی آتی ہے، اس کو کہتے ہیں پڑھا ہے، کہتے وہ پڑھے، مجھے نہیں مزہ آیا. میں ان کے باپ کو آگے اس کی نسل میں جان کر میں کیا کروں گا. اس نے کہا آج تو نے پھر سے پڑھنا ہے، آگے پڑھنا ہے، تو پڑھے گا تو تجھ کو پتہ چل جائے گا. کہتا چلو ٹھیک ہے تیرے کہنے پہ پھر میں پڑھ لیتا ہوں. پھر سے وہ اس بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کرتا ہے اور جیسے جیسے پڑھتا ہے یسوع مسیح شفا دے. یسوع مسیح کیا کر رہا ہے؟ ہلو. پہلے وہ ناواقف ہے، پہلے وہ کیا ہے؟ اب وہ یسوع کو جاننے کی خواہش ہو گئی. ہر جگہ پہ مل رہے ہیں یسوع کوڑیاں کو صاف کر رہے ہیں، یسوع بیماراں نو چنگا کر رہا ہے، یسوع انھیاں نو چنگا کر رہا ہے، یسوع لنگڑے چلا رہا ہے، یسوع مردے زندہ کر رہا ہے. وہ دوبارہ اگلے دن وہ بچی آتی ہے اور ینگجو بولتا ہے بھی یسوع کون ہے؟ میں نے اس کو اسٹڈی کیا، ہر جگہ پہ ملتا پیا، میں اس کو ملنا چاہتا ہوں. سب بولیں گے میں اس کو ملنا چاہتا ہوں. ہلو. ہم سب کلام تو پڑھتے ہیں لیکن ملتے نہیں ہیں. ہم خدا سے ملتے نہیں ہیں. میرے عزیزو لکھا ہے بڑا فرم ہے، وہ کہتا ہے کہ جب اس بچی نے کہا آج تجھے یسوع ملے گا، آج تجھے تو جس کو ملنا چاہتا ہے تو آج وہ اسے تو مل جائے گا. میرے عزیزو وہ رات دعا میں ٹھہرتا ہے اور یسوع مسیح اس کو مل جاتے ہیں. میں اس کے متعلق اس کی بک سے اسٹڈی کر رہا تھا.
50,000 की कलीसिया, बड़ी कलीसिया है। जब ये खुदा ने इसको जिंदगी बख्शी, इसकी जिंदगी चेंज हुई। 50,000 की कलीसिया, छोटी कलीसिया नहीं है। आमीन। हेलो, खुदा को जब बरकत देता है, जब खुदा, हेलो पीछे से हेलो, हालेलुया हालेलुया, मैं गल एंड करके सारा। आमीन आमीन। क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुसी अद्धे रासवास बन के तो चलेगा, हैं दोबारा दूजे तीजे दिन ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਰਾਸਵਾਸ ਹੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਪੰਜਵੇਂ दिन तुसी अंदरों फिर दोबारा रासवास ही करी जावे। मेरे अजीजों, तो मैं इसके मुताबिक पढ़ा था, जब इसकी जिंदगी चेंज हुई, जब इसकी जिंदगी तब्दील हुई, ये एक जबरदस्त खाना बना। और मैं इसके मुताबिक इसकी किताब चौथा रुख में पढ़ा था कि ये इतने बड़े मौजे कर रहा था कि लोग दूर दूर से इसके पास आते थे। आमीन। जो वो नावाकिफ था, वो खुदा यीशु को नहीं जानता था। जब वो वाकिफ हो गया, जब वो रास्तबाज बन गया, तो मेरे अजीजों 50,000 की कलीसिया उसने कायम कर ली। 50,000 की कलीसिया को लिखा है बस की किताब में, दुनिया का महंगा तरीन चर्च भी इसके पास था। आमीन। ये बरकत है, जब आप रास्तबाज बन जाते हैं, वफादार हो जाते हैं, ताबेदार हो जाते हैं, रास्तबाज जिंदगी गुजारते हैं, तो खुदा आपको बड़ी बड़ी नेमतों से भर देता है। एक वाकई इसके पास आया, एक औरत घुटनों में दर्द थी, उसके घुटनों में दर्द थी। उसने बड़ा सुना कि भाई डॉक्टर यंगजू के पास जाए तो आराम आ जाता है, वो दुआ करता है तो आराम आ जाता है। एक दफा औरत उसके पास आई, आराम नहीं आया। आराम, हेलो, आराम सब बोलेंगे आराम। दूसरी दफा और दोबारा से आई, व्हीलचेयर से उठ नहीं सकती थी। दूसरी दफा आई, आराम नहीं है। डॉक्टर यंगजू परेशान हो गए कि खुदा की ऐसी गल बन गई, मैं तो तेरे अगर मिन्नत करना तो शिफा जाहिर कर देना, मैं की मसला है। खुदा उससे हम कलाम हुआ, उसकी जिंदगी में क्या है, हेलो, बदी है। उसकी जिंदगी में क्या है, जब तक वो अपने आप को खाली नहीं करेगी तो वो शिफा नहीं पा सकती। तीसरे दिन वो औरत दोबारा से आती है और डॉक्टर यंगजू फौरी तौर पर उसको बोलता है, मेरी बहन तौबा कर, मेरी बहन तेरी जिंदगी में गुनाह है, तेरी जिंदगी में गुनाह है, इसलिए तेरी सुनी नहीं जा रही। खुदा गुनहगारों की सुनता, खुदा गुनहगारों की सुनता, इसलिए तेरी सुनी नहीं जा रही। मैंने उस यूसुफ की किताब में वाज़ेह तौर पर लिखा है, जैसे ही उसने अपने गुनाहों का इकरार किया, जैसे ही उसने तौबा की, बिलीव कर ले, मैं खुद बड़ा हैरान हुआ, वो व्हील चेयर से उसी टाइम खड़ी हो गई, उसी टाइम। ये खुदा की कुदरत है। खुदा गुनहगारों की सुनता नहीं है, खुदा गुनहगारों की सुनता नहीं, खुदा उनकी सुनता है जो रास्तबाज होते हैं। अगर मेरे दिल में बदी होती तो वो मेरी सुनता ना, अगर मेरे दिल में बदी होती तो वो मेरी सुनता ना। मेरे अजीजों, खुदा रास्तबाजों की सुनता है, और रास्तबाज जब दुआ करते हैं तो उसकी दुआ से बहुत कुछ हो सकता है। आमीन, हालेलुया हालेलुया हालेलुया। रास्तबाज बनेंगे हम, सब हाथ उठाएंगे, हम रास्तबाज बनेंगे। आमीन, नीचे हाथ करें। आगे से सब रास्तबाज है, लेकिन आप यीशु से नावाकिफ हैं, आप यीशु से नावाकिफ है। जब आप यीशु से वाकिफ हो जाएंगे तो आपकी दुआओं में असर आ जाएगा। मैं अक्सर ये बात कहता हूँ कि आपकी दुआ में असर होना चाहिए। आप दुआ करें तो वो साथ होना चाहिए। आमीन। आप दुआ करें, जरूरी नहीं है कि आप किसी बड़े खादम के पास जाएंगे तो कुछ बड़ा आप देखने को मिलेगा। सबसे पहले अपने आप को खाली करें, अपने आप को खाली करें, अपने आप अपने अंदर से बदी को खत्म करें। हम अपने अंदर से बदी को खत्म नहीं करते तो 36 किस्म के पासरा को चले जाने हैं, 36 किस्म के पासरा को चले जाने हैं। आराम नहीं आता, आराम जब तक हम अपने अंदर की बदी को खत्म नहीं करेंगे तो खुदा हमें बहाल करना शुरू कर देगा। आमीन। आज हम ही अपने घर के दुश्मन बन बैठे हैं, आज हम ही अपने घरों के दुश्मन बने हैं, क्योंकि हमारी दुआओं में असर, हमारी दुआओं में असर
ਅਕਸਰ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੀ ਕਰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੱਚੇ ਬੜਾ ਡਰਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਅੱਗੋਂ ਹਿੱਲਦੀ। ਆਮੀਨ। ਐਸੀ ਹਿੰਮਤ ਦੁਆ ਮਿਲੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਵਾਂ ਤੇ ਖੁਦਾ ਮੇਰੀ ਮੋੜਦਾ ਫਖਰ ਸੇ ਬੰਦਾ ਕਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਕਿ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਦੇ ਢੇਰ ਹੈ, खुदा मेरी मोलेगा। खुदा आज के कलाम से आपको बात कर दे। आए सब यूनुस के सामने हम दुआ करेंगे। यूनुस कलाम की शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे।